अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मशहूर और मारूफ शायरा यास्मीन यास की गज़ल, उनकी ही खूबसूरत मुतरन्नुम आवाज़ में। लीजिए समाअत फरमाइए। कभी एक नजर जो करते तो ये जिंदगी संवरती, हमें हम सफर जो करते तो ये जिंदगी संवरती। मेरे दिल की राह गुजर से मेरे रोज़ो शब में आकर मेरे दिल की राह गुजर से मेरे रोज़ो शब में आकर कभी तुम गुजर जो करते तो ये जिंदगी संवरती। किसी रात मेरे हमदम मेरे बेसुकून दिल में, किसी रात मेरे हमदम मेरे बेसुकून दिल में कभी तुम सहर जो करते तो ये जिंदगी संवरती। मेरे दुख भरे फसाने मेरे बेकरार जज्बे कभी कुछ असर जो करते तो ये जिंदगी संवरती। ये जो चाह से सजे हैं इन्हीं रास्तों पे हमदम, ये जो चाह से सजे हैं इन्हीं रास्तों पे हमदम कभी हम सफर जो करते तो ये जिंदगी संवरती। इसी दश्ते बेअमा में गमे आशिकां की खातिर कोई पल बसर जो करते तो ये जिंदगी संवरती। ये जो रंज लामकां हैं यही तो तेरा निशान है। ये जो रंज
لامکاں ہیں، یہی تو تیرا نشان ہے، انہیں تم ہنر جو کرتے تو یہ زندگی سنورتی، کبھی ایک نظر جو کرتے ہمیں ہم سفر جو کرتے تو یہ زندگی سنورتی۔ دوستو، مجھے امید ہے آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو اپنی رائے سے مجھے ضرور نوازیں، میرے ویڈیوز کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کر دیں۔ اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں اور آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی بیل آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو فوراً ہی مل جائے۔ دوستو، ایک نئے ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک اپنا خوب خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ۔